मुल्तान से एहतजाज शुरू कर रहे हैं और ये एहतजाज पूरे पाकिस्तान में जाएगा। ये सैकड़ों वाला एहतजाज नहीं होगा, हजारों के हिसाब से काश्तकार आएंगे, सैकड़ों ट्रैक्टर ट्रालियां भी होंगी, जानवर भी साथ होंगे, भेड़े बकरी बच्चे भी साथ होंगे, खवातीन भी साथ होंगे। बोटी के लिए पूरा ऊंट ज़िबा करना नामंजूर। किसानों ने 10 मई को मुल्तान से मुल्क गिर एहतजाजी तहरीक का ऐलान कर दिया। सदर किसान इत्तेहाद खालिद खोकर कहते हैं, हजारों काश्तकार सड़कों पर आएंगे। गंदम की दरामद से $1 अरब का ज़र मुबादला बाहर गया। किसानों को 400 अरब रुपए का नुकसान हुआ। मुल्क में 44 लाख मैट्रिक टन गंदम मौजूद थी और रिकॉर्ड पैदावार का इल्म भी था, लेकिन माल बनाने के लिए गंदम दरामद की गई। गंदम दरामद स्कैंडल की तहकीकात जारी। सेक्रेटरी काबीना कामरान अली अफजल की सरबराही में 4 रुकनी कमेटी की जानिब से पूछगछ। निगरां दौर के सेक्रेटरी फूड सिक्योरिटी मोहम्मद महमूद इंक्वायरी कमेटी के सरबराह होंगे। बयान रिकॉर्ड करवा दिया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कमेटी को कल तक हतमी रिपोर्ट पेश करने की हिदायत कर रखी है। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने भी गंदम स्कैंडल पर वज़ीर आज़म को कल तलब कर रखा है। निगरां दौरे हुकूमत में 250 अरब की लागत से 28 लाख मैट्रिक टन और मौजूदा दौर में 80 अरब से 7 लाख मैट्रिक टन गंदम दरामद की गई। 13 लाख मैट्रिक टन गंदम से कीड़े निकले। गंदम के 70 जहाज 6 ममालिक से पाकिस्तान आए और $1 अरब 10 करोड़ बैरून मुल्क गए। वजीर आजम को इब्तदाई तहकीकात से आगाह कर दिया गया। बारदाना न मिलने पर किसान परेशान। मियां चुन्नू में गंदम की बोरियों के ढेर। खरीदारी न होने पर किसानों का पास्को के सामने एहतजाज। पास्को इंतजामिया पर मनपसंद व्यापारियों को बारदाना फराहम करने का इल्जाम। कहा, हमें अभी तक बारदाना न मिल सका। मैंडेट चोर टोले ने 98 अरब रुपए की 6 लाख टन से ज्यादा गंदम दरामद की। विफाक में जाली हुकूमत बनने के बाद भी गंदम की दरामद का सिलसिला जारी रहा। मुशीर इत्तलात बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ की तनकीद। कहा, गंदम स्कैंडल की गूंज से फॉर्म 47 की हकीकत खुलकर सामने आ गई। सऊदी अरब से 7 अहम कारोबारी शख्सियत का वफ्द आज पाकिस्तान पहुंचेगा। तजारती वफ्द में मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक रखने वाली 30 कंपनीज के नुमाइंदे शामिल होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सऊदी वफ्द के एजाज़ में इशाइया देंगे। वफ्द पाकिस्तान में टेक्नोलॉजी, तवानाई, हवाबाजी, तामीरात, कारकुनी और ह्यूमन रिसोर्सेज समेत दीगर शोबों में तजारत और सरमायाकारी के नए मौक़ों का जायजा लेगा। 3 रोज़ा पाक सऊदी सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस कल से इस्लामाबाद में शुरू होगी। FBR ने परचून फरोशों की रजिस्ट्रेशन के लिए खुसूसी टीमें बना दी। फील्ड विजिट का आगाज। 32 लाख रिटेलर्स को रजिस्टर्ड करने की ताजिर दोस्त स्कीम की मुद्दत में तौसी न हो सकी। गवर्नर पंजाब की आज होने वाली तकरीब हलफ बर्दारी मुलतवी। नामजद गवर्नर 7 मई को ओहदे का हलफ उठाएंगे। नामजद गवर्नर बलूचिस्तान जाफर खान मंदुखेल कल ओहदे का हलफ उठाएंगे। फैसल करीम कुंडी ने गुज़िश्ता रोज बतौर गवर्नर KP के हलफ उठाया। वज़ीर आला KP के अली अमीन गंडापुर ने तकरीब में शिरकत नहीं की। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से जनूबी कोरिया के सफ़ीर की मुलाकात। 2 तरफ़ा ताउन के फ़रोग़ पर तबादला ख्याल। बाहमी इश्तराक के कार पर इत्तेफाक। मरियम नवाज ने कहा कि सनती तरक्की के लिए कोरिया की टेक्नोलॉजी से मुस्तफ़ीद होना चाहते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स, ऑटोमोबाइल और IT में कोरिया के इश्तराक का खैर मकदम करेंगे। पाकिस्तान का गजा में फ़लस्तीनियों के खिलाफ जारी इसराइली जारियत पर इज़हार तशवीश। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार कहते हैं, OIC के रुकन ममालिक फौरी तौर पर गैर मशरूत जंगबंदी और बिला तातुल इंसानी इमदाद की फराहमी यकीनी बनाएं। गैम्बिया में नायब वज़ीर आज़म का OIC सरबराह इजलास से खिताब। मकबूजा कश्मीर पर जारी मज़ालिम पर भी इज़हार तशवीश। गजा में जंगबंदी और गैरकमालियों की रिहाई के बाद के लिए मुआहदे के लिए कोशिशें तेज। काहिरा में जंगबंदी मुज़ाकरात का पहला दौर बेनतीजा खत्म। कैदियों के तबादले और 6 हफ्ते की जंगबंदी पर गुफ्तगू। इसराइल ने कैदियों के तबादले की इब्तदाई शराइत की मंजूरी दे दी। 20 से 33 इसराइली कैदियों की रिहाई पर बातचीत।
غزہ پر اسرائیلی مظالم جاری، الزیتون، شمالی رفح، خان یونس، نابلس، دیر البلا اور نصیرت کیمپ پر مسلسل حملے۔ 24 گھنٹے میں شہادتوں کی تعداد 32 ہو گئی۔ اسرائیل کے جنوبی لبنان پر بھی حملے تیز۔ حماس کی جنگ کے مستقل خاتمے اور غزہ سے اسرائیلی فوج کے انخلا کی شرط برقرار۔ وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو کل جنگ بندی سے انکار، تل ابیب میں ہزاروں شہریوں کا احتجاج۔ مظاہرین نے نیتن یاہو کو امن کی راہ میں رکاوٹ۔ امریکی جامعات میں اسرائیلی مظالم کے خلاف طلبہ تحریک جاری، آرٹس انسٹیٹیوٹ شکاگو سے 68 مظاہرین گرفتار، پکڑے گئے طلبہ کی تعداد 2000 سے زائد ہو گئی۔ سوئٹزرلینڈ اور آئرلینڈ کی جامعات میں بھی فلسطین کے حق میں مظاہرے۔ بھوک سے نڈھال اہل غزہ 2.5 ماہ بعد گوشت دیکھ کر خوشی سے نہال۔ رفح میں عید قربان سے قبل عید کا سما، بچوں کے چہرے کھل اٹھے۔ 9 مئی کو ملک گیر دہشت گردی ہوئی، اگر کسی کو اسلام آباد میں چڑھائی کا شوق ہے تو وہ اپنے لیڈر کا حشر دیکھ لے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کا پی ٹی آئی پر وار، کہا پیپلز پارٹی وفاقی وزارتوں کا حصہ نہیں ہے، ملکی مفاد میں فیصلوں کی حمایت ضرور کریں گے۔ 9 مئی کو پنجاب اسمبلی کا اجلاس بلانے کی اسمبلی تیار، سانحہ 9 مئی کی مذمت کے لیے قرارداد پیش کرنے کی تجویز۔ اپوزیشن نے بھی اجلاس بلانے کے لیے ریکوزیشن دے رکھی ہے۔ سینیٹر ایمل ولی خان متفقہ طور پر عوامی نیشنل پارٹی کے مرکزی صدر منتخب۔ اے این پی کے انٹر پارٹی انتخابات، اسفندیار ولی خان رہبر مقرر۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید احمد قرقیزستان میں موجود، جلال آباد کے تندور پر خود روٹی لگائی، دکاندار کو پیسے بھی دیے۔ سابق وزیر داخلہ کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل۔ ڈیرہ اسماعیل خان سے اسلام آباد جاتے ہوئے شیر افضل مروت کی گاڑی کو حادثہ، کار کے 2 ٹائر پھٹ گئے۔ شیر افضل مروت دوسری گاڑی سے اسلام آباد روانہ۔ راولپنڈی میں کالعدم ٹی ٹی پی کے 2 دہشت گرد اپنے ہی ساتھیوں کی فائرنگ سے ہلاک۔ ترجمان سی ٹی ڈی کے مطابق ہلاک دہشت گردوں سے دھماکہ خیز مواد، دستی بم برآمد۔ ہلاک دہشت گردوں کی شناخت نصیب اللہ اور احسان اللہ کے نام سے ہوئی ہے۔ پنجاب اور سندھ میں کچے کے علاقوں سے ڈاکوؤں کا صفایا کرنے کے لیے بڑی کارروائی، رحیم یار خان میں پولیس نے ڈاکو عالم اور نذیر شر کو ہلاک کر دیا۔ گھوٹکی میں بھی آپریشن، 7 ڈاکو زخمی۔ بگٹی قبائل کے رضاکار بھی اہلکاروں کے ساتھ ان ایکشن۔ کراچی کے علاقے عزیز آباد میں فائرنگ سے نوجوان ہلاک، مقتول شہاب کو 3 گولیاں ماری گئیں۔ پولیس کے مطابق فائرنگ آپسی جھگڑے کے دوران ہوئی، واقعے کی تحقیقات شروع کر دی گئیں۔ فیصل آباد میں ماں اور 4 بیٹوں کی ہلاکت، دوا دینے والا پنساری گرفتار، مقدمہ درج۔ لواحقین کا کہنا ہے کہ خاتون نے مقامی پنساری سے دوا لی، جس سے کھاتے ہی خاتون اور اس کی بچیوں کی حالت بگڑ گئی۔ ایک بچی موقع پر جاں بحق، ماں سمیت 3 بچیاں اسپتال میں دم توڑ گئیں۔ مقتولین کی نماز جنازہ ادا، اہل علاقہ کی کثیر تعداد میں شرکت۔ خانیوال انتظامیہ کی نااہلی شہریوں کی جانیں لے گئی، ناظم آباد میں پانی کے جوہر میں گر کر 2 بچے جاں بحق، عمریں 8 سے 12 سال کے درمیان تھیں۔ شہری کہتے ہیں پہلے بھی حادثات ہو چکے ہیں، لیکن حکام پانی کی نکاسی نہیں کراتے۔ عارف والا میں قانون کے محافظ ہی قانون شکن نکلے، ایلیٹ فورس کے جوان کے گھر پر تھانہ سٹی پولیس کا چھاپا، بھاری مقدار میں منشیات برآمد، ملزم اہلکار گرفتار۔ مقدمہ درج، ڈی پی او پاک پتن نے ملزم اہلکار کو معطل کر کے چارج شیٹ کرتے ہوئے انکوائری کا حکم دے دیا۔ بندہ اگر سگنل پہ رکے، بندہ اگر کہیں جائے کھانے کے لیے جائے، اکثر کوئٹہ پہ بندہ بیٹھ جائے نا، تو اگر 10 منٹ تم بیٹھو تو 2-3 آ ہی جاتے ہیں۔ جہاں جائیں بھکاری گھیر لیتے ہیں، جب تک پیسے نہ دو جان نہیں چھوڑتے۔ راولپنڈی اور اسلام آباد کے مکین تنگ آ گئے، بازاروں، بس اسٹاپ، سگنلز اور اسپتال بھکاریوں کے گڑھ بن گئے، جگہ دیکھ کر پیسے مانگتے ہیں۔ کوئٹہ تافتان شارع حالیہ بارش اور سیلابی ریلوں سے شدید متاثر، سڑک کی بحالی کے لیے امدادی کارروائیاں جاری۔ پی ڈی ایم اے کا کہنا ہے کہ 2 ہفتوں میں سڑک کی بحالی کا کام مکمل ہو جائے گا۔
कराची में सूरज सवा नेज़े पर दर्जा हरारत 32 से 34 डिग्री रिकॉर्ड। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज बलाई KPK, गिलगित बाल्टिस्तान और कश्मीर के चंद मकामात पर बारिश का इम्कान है। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा। लेबर पार्टी के उम्मीदवार सादिक खान की हैट्रिक। पाकिस्तानी बस ड्राइवर का बेटा तीसरी मरतबा मेयर लंदन मुंतखब। कहते हैं लंदन के अवाम हुकूमत में तब्दीली से पुरजोश हैं। वक्त आ गया वज़ीर आज़म ऋषि सुनक आम इंतखाबात का ऐलान करें। अवाम गमज़दा हैं, खून रेजी पर फिक्रमंद हैं और हुकूमत से इसराइल को हथियारों की फ़रोख्त पर पाबंदी चाहते हैं। पाकिस्तानी खातून तोहपैमा नाइला कियानी का एक और एहसास। नेपाल में वाक़ 8,485 मीटर ऊंची दुनिया की 5वीं बुलंद तरीन चोटी मकालो सर कर ली। वो पाकिस्तान की तारीख में 8,000 मीटर की 11 चोटियां सर करने वाली पहली खातून बन गईं। T20 वर्ल्ड कप जीत कराओ, $1 लाख इनाम पाओ। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी का हर खिलाड़ी के लिए इनाम का ऐलान। खिलाड़ियों की हौसला अफजाई के लिए कज़ाफी स्टेडियम आमद। खिलाड़ियों और ऑफिशियल से मुलाकात। कहा मैदान में मुकाबला होता नजर आना चाहिए। जीत आपकी और हार मेरे लिए होगी। पाकिस्तान की जीत के सामने इस इनाम की कोई हैसियत नहीं। दौरा आयरलैंड और इंग्लैंड के लिए कौमी क्रिकेट टीम का ट्रेनिंग सेशन। इरफान नियाजी और साइद अयूब कहते हैं खिलाड़ी रिदम में हैं, कोशिश है परफॉर्म करके जीत में किरदार अदा करेंगे। लोग तनकीद करते हैं लेकिन हमारा काम मेहनत करना है।